अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ इश्क़ होरम बाय मिरहा राजपूत एपिसोड 24। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको नावल कैसा लग रहा है और नावल को अपने कॉन्टेक्ट्स में शेयर ज़रूर करें। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं इस नावल को। हवेली वालों को ज़ोयान के बारे में जैसी ही खबर मिली वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर अस्पताल आ पहुँचे। डॉक्टर क्रिटिकल सिचुएशन का कहकर उसे आईसीयू में दाखिल करवा चुके थे और उसका इलाज चल रहा था और बाहर खड़े सबके मुंह में बस एक ही दुआ थी, ज़ोयान का ऑपरेशन कामयाब हो जाए। परी और यज़दान की हालत ज़्यादा ही ख़राब हो रही थी। रो रो के उन दोनों ने पूरा अस्पताल सर पर उठा लिया था। उसे उसका शौहर सही सलामत वापस चाहिए था और यज़दान को उसका बेस्ट कज़िन, जिसने उसे बचाने के लिए वो गोली अपने सीने पर उतार ली। हनान, अहमर, ज़ामिर और ज़ारिम और अज़लान उसे बहुत संभालने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उसे ऐसे लग रहा था जैसे अभी उसका दिल दर्द से फट जाएगा। जबकि हूरम, ज़री और मिशी परी को संभाल रही थी, जो संभाले नहीं संभली जा रही थी। अस्पताल के फर्श पर बैठी हुई दहाड़े मार मार कर रो रही थी। डॉक्टर भी उन्हें कोई उम्मीद नहीं दिला रहे थे, जो उनके दर्द से फटते दिल को थोड़ा सुकून मिलता। जबकि माया की भी हालत उसे जुदा न थी। जनिश उसे बहुत हौसला देने की कोशिश कर रही थी, मगर वो ज़ोयान से अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करती थी। ये सदमा उससे भी बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उसका बस न चलता वो अपने भाई की जगह खुद ले लेती। जहाँ एक तरफ उन सबको दुख था, वहाँ दूसरी तरफ गुस्सा उन सब के सरों पर सवार था। फ़ायज़ा की हकीकत उन पर किसी आसमान की तरह गिरी थी। हर कोई ही उनकी गिरी हुई हरकतों से वाकिफ़ था, मगर कोई ये नहीं जानता था वो इतनी गिर जाएगी कि अपनी ही फैमिली की खुशियाँ बर्बाद कर देंगी। माया अपनी माँ की सच्चाई से वाकिफ़ थी। उसने तो कभी सोचा भी ना था कि उसकी माँ कत्ल भी कर सकती है। उसे अब अपनी माँ से नफ़रत सी होने लगी थी, शदीद नफ़रत। आगा जान बीजान के पास बैठे उन्हें हौसला दे रहे थे, जिनकी ज़बान तो ज़ोयान के लिए दुआएं मांग मांग कर नहीं थक रही थी। जब उजड़ी हुई हालत में धीमे धीमे कदम उठाती फ़ायज़ा बेगम अस्पताल में उन्हें देखते ही उनकी जानिब बढ़ी, जबकि उन्हें यहाँ पर देखकर एक एक शख्स का गुस्सा खौलने लगा था, मगर हर कोई अस्पताल का लिहाज करता खुद पर जब्त कर गया। भाग कर आती हुई आईसीयू के दरवाजे से मशीनों में जकड़े अपने बेटे को देखते ही अपनी सारी हिम्मत फिर से खो बैठी थी। उनका दिल मलामत करना चाह रहा था, मगर दिमाग करने नहीं दे रहा था। अभी सही तरह उन्हें एहसास ही कहाँ हुआ था। अभी वो अंदर झांक ही रही थी जब आईसीयू का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर साहब बाहर आए। डॉक्टर साहब को बाहर आता देख इज़दान और परी दोनों ही दौड़ते हुए उनके पास आए। डॉक्टर, ज़ोयान कैसा है? इज़तराबी और बेचैनी की कैफियत में इज़दान ने सवाल किया। देखिए, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, मगर उनके हार्ट में गोली लगी है और देर होने की वजह से उनका हार्ट डैमेज हो गया है। हमें जल्द से जल्द उनके लिए हार्ट का अरेंज करना होगा, नहीं तो उन्हें हार्ट कैंसर भी हो सकता है और ऐसी हालत में उनकी मौत भी वाक़ई हो सकती है। प्लीज़ आप लोग जल्दी से हार्ट का अरेंज कर दें, वरना सॉरी हम कुछ नहीं कर सकेंगे। डॉक्टर के अल्फाज थे कि तीर हर किसी के दिल में ऐसे चुभे थे जैसे कोई बहुत ही नुकीली चीज़ हो। डॉक्टर, ये आप क्या कह रहे हैं? इज़दान बेयकीनी से बोला था। डॉक्टर, आप तो हार्ट का अरेंज कर सकते हैं ना, प्लीज़ मेरे ज़ोयान को बचा ले। उसके बदले आपको जितने पैसे चाहिए होंगे हम दे देंगे आपको, बस मेरे ज़ोयान को बचा लें। हिचकियों में रोती हुई वो डॉक्टर से इल्तिजा करने लगी थी। हमने पता किया है, मगर हार्ट अभी हमारे पास मौजूद नहीं है और बैरून ममालिक से आने में भी वक्त लगेगा और इतना वक्त नहीं है पेशेंट के पास। इसलिए अगर आप हार्ट का अरेंज कर सकते हैं तो प्लीज़ जल्दी से कर लें। डॉक्टर कहते ही फिर से अंदर चले गए, जबकि वहाँ खड़े सब लोग अब एक नई सोच में गर्क हो गए थे। डॉक्टर के अल्फाज पर उन पर बमबारी कर गए थे। हार्ट का इंतज़ाम इतनी जल्दी कैसे होगा? हर कोई रोता हुआ ये सोच रहा था। ये सुनकर बीजान की और आगा जान की तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो गई। जब राफिज साहब उन्हें लेकर हवेली की जानिब रवाना हो गए तो माया गायब दिमागी से गुस्से में नाक के नथने फुलाती तेज़ तेज़ चलती हुई फ़ायज़ा बेगम की जानिब आई। अब मिल गया आपको सुकून? सुन लिया आपने जो डॉक्टर कह कर गए हैं? भाई को हार्ट चाहिए वरना वो मर जाएंगे। ये सब आपकी वजह से हुआ है। कैसी माँ है आप? अपने ही बेटे की जान ले ली आपने। बल्कि आप तो आदी है ना ये सब करने की। आपको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता होगा ना। जाने पहले पहले भी कितनी जानें ले चुकी हैं आप।
इतनी खुदगर्ज़ है आप अपनी खुशियों के लिए, आप दूसरों की खुशियाँ छीन रही थी। अब खुश हो जाएँ, आपकी वजह से आज मेरा भाई ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहा है। अपनी माँ के पास खड़ी वो ऊँची-ऊँची आवाज़ में चीख-चीख कर उन्हें उनकी गलती का एहसास दिला रही थी, जो खामोश आँसू बहाती माया की हर बात को गौर से सुन रही थी। माया मेरी बेटी, मेरी बच्ची ऐसा नहीं है। वो अपनी सफाई में बोलने लगी थी जब उसी वक़्त माया ने उन्हें टोक दिया। तो फिर कैसा है आप ही बता दें? कह दें कि कोई कोई गोली आपने नहीं मारी, कह दे वो एक्सीडेंट आपने नहीं करवाया, कह दे आपने बाबा को नहीं मारा। वो एक-एक लफ्ज़ चबाकर बोल रही थी और आखिरी बात कहते हुए तो उसे अपने अंदर तक दर्द महसूस हुआ। आपने बाबा को मार दिया, ये भी ना सोचा कि हम बाबा के बगैर कैसे रहेंगे? क्यों नहीं सोचा आपने हमारे बारे में? आपको सिर्फ़ अपनी और अपनी अय्याशियों की पड़ी हुई थी। आप मुझे भी इस रास्ते पर लेकर जा रही थी जहाँ सिर्फ़ शिकस्त ही शिकस्त है। काँटों से भरा वो रास्ता जिस पर आप चल रही थी, आप चाहती थी मैं भी वैसे ही हो जाऊँ, बेरहम। आपको ज़रा तरस नहीं आया ये सब करते हुए? उसके एक-एक लफ्ज़ से तकलीफ़ ज़ाहिर हो रही थी जब फ़ाइज़ा बेगम ने उसके चेहरे पर हाथ रखा। माया, मैं जानती हूँ मुझसे गलती हो गई, मगर मैंने अपने बच्चों का कभी बुरा नहीं चाहा। माया ने उनके हाथ को उसी वक्त झटक दिया था और नहवस से उनकी तरफ देखने लगी। आपने बाबा को मार दिया, अभी भी आप बोल रही हैं आपने हमारा बुरा नहीं चाहा। कैसी माँ है आप, जो अपने बच्चों की ज़िंदगियों से बाप का साया ही मिटा गई। मैं आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। अगर मेरे भाई को कुछ भी हुआ ना तो मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी। उन्हें घूरते हुए वो अपनी आंखों से खून बरसा रही थी। माया, मेरी बात तो सुनो। कुछ नहीं सुनना मुझे। चली जाए यहाँ से, चली जाए मेरी नज़रों से। कर्ब से बोलती हुए अपना रुख बदल गई। जब अपने ही बच्चों की बेरुखी पर फ़ायज़ा का दिल चीर कर रह गया तो वह आंसू बहाती हुई वहाँ से भागती हुई अस्पताल की दूसरी तरफ चली गई। लाला, अब क्या होगा? हम कैसे अरेंज करेंगे हार्ट? लाला कुछ करें, मुझे मेरा ज़ोयान सही सलामत चाहिए। रो रो कर हलकान हुई वो इज़दान के गले लगी, हिचकोले लेने लगी। अब अगर ज़ोयान को उसकी किस्मत में लिख दिया गया था तो वो फिर से कहीं उससे दूर ना हो जाए। वो ये डर उसे सांस तक नहीं लेने दे रहा था। परी, चुप कर जाओ, ज़ोयान को कुछ नहीं होगा, मैं उसे बचा लूँगा, चाहे उसके लिए मुझे अपना ही हार्ट क्यों ना ट्रांसफ़र करना पड़े। परी के सर पर हाथ रखते उसे तसल्ली देते हुए अपने लफ्ज़ों से उसे मज़ीद बेचैन कर गया। नहीं लाला, आप ज़ोयान को हार्ट नहीं देंगे। मैं हुरम के साथ नाइंसाफ़ी नहीं कर सकती। उसका क्या होगा? आप हार्ट नहीं देंगे, बल्कि मैं हार्ट दूंगी ज़ोयान को उसकी सांसों के लिए। अगर मेरी सांसें चली भी जाए तो मुझे मंजूर है, लेकिन मैं ज़ोयान को कुछ नहीं होने दूंगी। उसका तड़पता लहजा हर किसी का दिल चीर रहा था। परी की हालत पर सबको ही तरस आ रहा था। नहीं परी, मेरे होते हुए तुम ऐसा नहीं करोगी, मैं खुद उसे हार दूंगा। मेरा जिगरी यार है वो, अगर उसके लिए मैं मर भी जाऊं तो मुझे कोई दुख नहीं। उसने मेरी खातिर वो गोली खाई, मैं उसके लिए इतना तो कर ही सकता हूँ। अब किसी एक की ज़िंदगी बचाने के लिए किसी एक को तो अपनी जान गंवानी पड़नी थी। अब ना जाने ये कदम ये जान उठाएगा या परी, दोनों को ही ज़ोयान जान से ज़्यादा अजीज़ था। तो उसी वक्त डॉक्टर आईसीयू से बाहर निकले। हमने हर जगह पूछ लिया मगर किसी भी अस्पताल में इस वक्त हार्ट मौजूद नहीं है और पेशेंट की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। अगर आपने हार्ट का अरेंज कर लिया है तो प्लीज़ कॉरिडोर के पास एक रूम है, वहाँ जाकर मेरा इंतज़ार करें। मैं एक अस्पताल से पूछ लूँ, अगर ना मिला तो आप में से किसी को हार्ट ट्रांसफ़र करना होगा। डॉक्टर के बोलते ही यज़दान जल्दी से बोला, जी डॉक्टर, पेशेंट को हार्ट मैं दूंगा। आप मेरा हार्ट ले लें मगर ज़ोयान को बचा ले। अभी तक उसके और परी के आंसू नहीं रुके थे। ठीक है, फिर आप रूम में मेरा इंतज़ार करें, मैं अभी आता हूँ और आपके ऑपरेशन का इंतज़ाम करता हूँ। डॉक्टर बोलते ही फिर से अंदर चले गए। लाला, ये आप क्या कह रहे हैं? मैं आपको ये नहीं करने दूंगी। ज़ोयान मेरे शौहर हैं, उन्हें हार्ट मैं दूंगी। वो एकदम से इज़दान पर चीखी थी जब साथ ही इज़दान ने उसे कस कर अपने सीने के साथ लगाते खामोश रहने का कहा। मेरी गुड़िया, खामोश हो जाओ। मैंने तुम दोनों की आंखों में वो मोहब्बत देखी है जिसे ज़माना तरसता है। मैं तुम दोनों को अलग नहीं देखना चाहता, इसलिए प्लीज़ खामोश हो जाओ और मुझे अपना काम करने दो। वो आहिस्ता आहिस्ता परी के सर पर उंगलियां चलाने लगा ताकि वो पुरसुकून हो जाए, मगर जरी के साथ खड़ी हुरम का ये सुनकर ही बुरा हाल हुआ जा रहा था। वो यज़दान को खोना नहीं चाहती थी मगर रोक भी नहीं सकती थी। ज़ोयान उसका बेस्ट कज़िन था, वो यज़दान को नहीं रोक सकती थी। उसके आंसू बस गिरते ही चले जा रहे थे और दिल में बोझ मज़ीद बढ़ गया था। लाला, आप भी तो हुरम से इश्क करते हैं, मैं कैसे आप दोनों को अलग होते देख लूँ? आप बचपन से उसे पागलों की तरह ढूंढ रहे थे और अब मेरी खुशी के लिए आप अपने इश्क की कुर्बानी नहीं दे सकते। यज़दान से अलग होती हुई भीगी हुई आंखों से उसे देखने लगी। जब उसी वक्त माया उनके पास आई। भाई को हार्ट मैं दूंगी, आप में से कोई भी उन्हें हार्ट डिलीवर नहीं करेगा।
میں نے زندگی میں اتنی غلطیاں کی ہیں، اب میں انہیں سدھارنا چاہتی ہوں۔ اب دونوں ہی ایک مضبوط رشتے میں بن چکے ہیں۔ میرا تو کسی سے کوئی رشتہ نہیں ہے، یہ کام مجھے کرنے دے۔ وہ بول رہی تھی اور یزدان اپنی بات پر ڈٹا ہوا تھا۔ میں کسی سے کسی کا پیار نہیں چھیننا چاہتا، میں نے فیصلہ سنا دیا ہے، ہاں ٹرانسفر میں ہی کروں گا۔ کہتے ہی اس نے احمد کی طرف دیکھا جو مایا کو دکھ میں دیکھ کر افسردہ ہو رہا تھا۔ احمد کو مایا سے لگاؤ ہو رہا تھا، وہ کیسے نہ پہچان پاتا۔ جبکہ ان دونوں کو وہیں پر چھوڑتا وہ حرم کے پاس آیا جو معصوم سا چہرہ لیے یزدان کو دیکھ رہی تھی، جبکہ موٹے موٹے آنسو اس کی آنکھوں سے سیلاب کی طرح بہہ رہے تھے۔ حرم کو جی بھر کر دیکھتے اگلے ہی لمحے اس نے اس کے گرد اپنے بازو کا حصار باندھتے اسے اپنے چوڑے سینے کے ساتھ لگایا، جس کی وجہ سے اس کے رونے میں اضافہ ہوا اور وہ اس کے گلے لگتے ہی اونچا اونچا رونے لگی تو یزدان کا دل ہی کٹ کر رہ گیا۔ حرم کا زوروں سے دھڑکتا ہوا دل اسے اپنے بائیں جانب محسوس ہو رہا تھا، جبکہ اس کا دھک دھک کرتا دائیں جانب کا دل حرم کو اپنے بائیں جانب محسوس ہو رہا تھا۔ ان دونوں کی دل دھڑکتے ہوئے دائیں اور بائیں جانب اور تیز رفتار پکڑ گئے تھے، لیکن اگلے ہی لمحے اس سے الگ ہوتے اس نے اس کی کشادہ پیشانی پر اپنے نرم اور دہکتے ہوئے لب رکھ دیے تو حرم کے پورے جسم میں ایک سکون بھری لہر دوڑی۔ یہ اس کا آخری لمس تھا، یہ سوچ کر ہی حرم کا دل بس بند ہونے کو تیار تھا۔ حرم مجھے معاف کر دینا، اپنا بہت بہت دھیان رکھنا اور میرے لیے رونا مت ورنہ تمہارے یزدان کو تکلیف ہوگی۔ کیا غضبناک لمحہ تھا، اس نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھاما ہوا تھا اور وہ ایک آخری بار اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ اس کی نیلی آنکھیں جن میں دیکھنا اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا، لیکن حرم کی ہمت جواب دے رہی تھی، وہ مزید برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ رونا بند کرو حرم، میں چاہتا ہوں تم مجھے ہنس کر الوداع کرو۔ اس کا دل چاہ رہا تھا بس وقت یہیں پر تھم جائے اور وہ حرم سے ایک پل کے لیے بھی دور نہ ہو، مگر اس نے وہ فیصلہ اپنے دل کو مضبوط کر کے لیا تھا اور وہ اب پیچھے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ حرم کا ذرا بھی دل نہیں چاہ رہا تھا مسکرانے کا، مگر یزدان کے لیے تھوڑا ہی صحیح مگر مسکرائی تھی تو اس کے مسکرانے پر یزدان بھی ہلکا سا مسکرایا۔ وہ جیسے ہی مسکرایا اس کے گال میں ابھرتا ڈمپل حرم کو اپنی جانب مبذول کروا گیا۔ وہ سب کچھ بھلائے بس اب اس کے ڈمپل میں ہی کھو گئی تھی، کتنے پسند تھے اسے اس کے ڈمپل۔ پھر یزدان نے اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر عقیدت سے ایک ایک بوسہ اس کے ہاتھ پر چھوڑا اور اگلے ہی لمحے سب پر ایک الوداع نظر ڈالتا وہ جانے کے لیے مڑ گیا۔ وہ جا رہا تھا اور حرم کی حالت بدتر ہو رہی تھی، اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا، منظر اسی وقت دھندلانے لگا۔ وہ جیسے ہی ٹرن لیتا اس کی نظروں سے اوجھل ہو گیا، اسی وقت اس کا دماغ چکرایا اور وہ اسی وقت چکراتی ہوئی وہیں پر زمین بوس ہو گئی۔ ہسپتال کی دوسری جانب جاتی وہ اپنے منہ پر ہاتھ رکھتے بلک بلک کر رونے لگی۔ ان سے کتنی بڑی غلطی ہو گئی تھی، وقت کے ساتھ ساتھ انہیں احساس ہو رہا تھا۔ ان کا دل چاہ رہا تھا وہ چیخ چیخ کر روئے، اپنے دل میں مجبور غبار کو وہ کہیں دور نکال پھینکے۔ زویان اور مایا کی باتیں ان کے ذہن میں گھوم رہی تھی۔ آپ نے ہمارے بابا کو مار دیا، شرم آ رہی ہے مجھے آپ کو اپنی ماں کہتے ہوئے۔ آپ کی وجہ سے میرا بھائی یہاں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے۔ آپ ایک خود غرض عورت ہے جس سے صرف اپنی خوشیاں عزیز ہیں، چلی جائے یہاں سے۔ آپ دونوں کی ایک ایک کر کے گھومتی ہوئی آواز ان کے کان کے پردے چیرنے کے لیے کافی تھی۔ ان کا ذہن بس ان آوازوں تک ہی محدود رہ گیا۔ وہ آوازیں انہیں ان کی غلطی کا احساس دلا رہی تھی۔ میری وجہ سے، آج میری وجہ سے میرا بیٹا اس حال میں پہنچ گیا، میں قصوروار ہوں اپنے بیٹے کی۔ وہ بول رہی تھی مگر ان کے حلق سے آواز مشکل ہی نکل رہی تھی۔ ایک دم ہی ان کے گلے میں ابھرتی ہوئی گلٹی معدوم ہوئی۔ میں نے آج اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے بیٹے کی جان لے لی، نہیں میں ایسا کیسے کر سکتی ہوں؟ میرا بیٹا مجھے جان سے زیادہ عزیز ہے، میں کیسے اس پر گولی چلا سکتی ہوں؟ اپنے بالوں کو زور سے مٹھیوں میں جکڑتی وہ ہلکان ہوتی ہوئی دیوار کے ساتھ لگتی آہستہ آہستہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ کہیں میری غلطیوں کی سزا میرے بیٹے کو تو نہیں مل رہی؟ اس وقت ان کا ذہن جو سوچ سکتا تھا وہ سوچ رہی تھی۔ نہیں نہیں، اے خدا اتنا ظلم مت کرنا مجھ پر، میرے بیٹے کو کچھ نہیں ہونا چاہیے، اس کے بدلے آپ میری جان لے لے مگر میرے بیٹے کو ٹھیک کر دے۔ اوپر چھت کی جانب دیکھتی اپنے رب سے مہوئے گفتگو تھی، اجڑی ہوئی حالت، بکھرے بال، آنکھوں سے بہتا گرم سیال، تاریکی میں ڈوبتا ہوا چہرہ۔ اس وقت انہیں دیکھ کر کوئی بھی کہہ سکتا تھا کہ وہ شاید کوئی پاگل مریضہ ہے۔ میں نے زندگی میں بہت سی غلطیاں کی ہیں مگر اس کی سزا میرے بچوں کو نہ ملے، میرے زویان کو بچا لے میرے رب۔ ہاتھوں کی ہتھیلی پر اپنا چہرہ رکھتی وہ لگاتار رو رہی تھی۔ احساس تو پھر انسان کو تبھی ہوتا ہے جب اس کی کوئی پیاری چیز کھو جائے، اور زویان کو کھونے کا ڈر انہیں
ان کی غلطیوں کا احساس دلا رہا تھا۔ جب وہ کچھ سوچتی ہوئی ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی، میں اب کیسے سامنا کروں گی اپنے بچوں کا؟ میں نے خود کو ہر کسی کی نظر میں گرا لیا ہے، کیا اب بھی مجھے جینے کا کوئی حق ہے؟ نہیں، میں اس گلٹ کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ زیان کو ہارٹ چاہیے، میں دوں گی اسے اپنا ہارٹ، اسے ہارٹ ڈونیٹ کر کے میں ماں ہونے کا حق ادا کروں گی۔ اٹل لہجے میں بولتی ہوئی وہ ڈاکٹر کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ جب راستے میں ہی انہیں ڈاکٹر گزرتے ہوئے ملے تو وہ عجلت میں انہیں مخاطب کر گئی، ڈاکٹر میری بات سنیں۔ ڈاکٹر شاید موبائل میں کچھ ٹائپ کر رہے تھے، جب کسی کے بلانے پر وہ موبائل سے نظریں اٹھا کر سوالیہ ان کی جانب دیکھنے لگے۔ ڈاکٹر زویان میرا بیٹا، اسے ہارٹ چاہیے، اسے ہارٹ میں ڈونیٹ کروں گی، آپ میرا دل لے لیں مگر میرے بچے کو بچا لیں، فریادی لہجے میں بولتی ہوئی ڈاکٹر سے التجا کرنے لگی۔ ڈاکٹر ابھی کچھ بولتے اس سے پہلے ہی ان کا موبائل رنگ ہوا اور وہ ایکسکیوز کرتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ رضوان اس کمرے میں بیٹھا کب سے ڈاکٹر کا انتظار کر رہا تھا۔ جب تقریباً 10 منٹ بعد ڈاکٹر صاحب کمرے میں داخل ہوئے، ان کے اندر آتے ہی وہ کھڑا ہو چکا تھا۔ جب انہوں نے آ کر حوصلے کے طور پر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ڈونٹ وری مسٹر یزدان، ہارٹ کا بندوبست ہو گیا ہے، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، پرسکون ہو جائے آپ، وہ اطمینان بھرے انداز میں بولے۔ مگر ڈاکٹر آپ نے تو بولا تھا کہیں سے ارینج نہیں ہو رہا، وہ کشمکش کا شکار ہوا۔ جی ابھی ایک ہسپتال سے کال آئی تھی، وہ بتا رہے تھے ان کے پاس ہارٹ اویلیبل تھا، تو بس وہ ہارٹ سپلائی کر رہے ہیں، تو ساتھ ہی ہم آپریشن شروع کر دیں گے، لیکن آپ دعا کرنا مت چھوڑیے گا۔ ڈاکٹر کی بات سن کر اسے سکون سا ملا تھا۔ اب آپ بے فکر ہو جائے، ہم خود نہیں چاہتے تھے کہ آپ کا ہارٹ ڈونیٹ کیا جائے، کسی ایک کو بچانے کے لیے ہم کسی دوسرے کی جان نہیں لے سکتے۔ ڈاکٹر تحمل سے بولے تو اس نے اپنے رب کا شکریہ ادا کیا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر۔ اس وقت اسے جتنی خوشی ہوئی تھی وہ لفظوں میں کہاں بیان ہو سکتی تھی۔ اسے تو لگا تھا وہ حرم کو اکیلا چھوڑ جائے گا، مگر اللہ کوئی نہ کوئی وسیلہ بنا ہی دیتا ہے۔ کمرے سے نکل کر وہ خوشی سے ICU کی جانب گیا۔ اب جاتے ہی اسے حرم کو کس کے گلے لگانا تھا، کتنا رو رہی تھی بیچاری اس کے لیے۔ ہفتہ گزر گیا تھا، زویان کا آپریشن کامیاب ہو گیا تھا، مگر ڈاکٹر نے اسے ابھی تک ہسپتال میں ہی رکھا ہوا تھا، کیونکہ ان کا کہنا تھا ٹاکو کو ریکور ہونے میں ابھی وقت لگے گا، اس لیے پورا ہفتہ اسے ہسپتال میں رکھا گیا تھا۔ اور ایک پل کے لیے بھی پری گھر نہیں گئی تھی، وہ پورے ہفتے زویان کے پاس ہی رہی تھی۔ لیکن آج اس نے ڈسچارج ہو جانا تھا تو پری اسے کھانا کھلانے کے لیے کمرے میں آئی تاکہ پھر وہ اسے گھر لے جا سکے۔ کچھ دنوں تو اسے صحیح سے ہوش ہی نہیں آئی تھی، جس کی وجہ سے پری اس سے کوئی بات ہی نہ کر سکی، لیکن آج وہ اس کے پاس بیٹھی اسے مسکراتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ آپ کو پتہ ہے میں نے آپ کے لیے کتنی دعائیں کی، آپ کے پاس بیٹھی اس کے پاس بیٹھی وہ اسے ٹکٹکی باندھے بس دیکھے ہی جا رہی تھی، جب زویان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ہاتھوں میں قید کیا۔ تمہاری دعاؤں نے ہی تو مجھے نئی زندگی دی ہے، اس کی گہری آنکھوں میں دیکھتا وہ پیار سے بولا اور اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کر گیا۔ آپ کو پتہ ہے میں بہت روئی تھی آپ کے لیے، میں ڈر گئی تھی۔ وہ اپنا خدشہ اس پر بیان کرنے لگی۔ میری جان بھول جاؤ سب کچھ، اب میں تمہارے پاس ہوں، مت سوچو اس بارے میں۔ اس نے اس کے بازو کو کھینچتے اسے اپنے قریب کیا، جبکہ کھنچاؤ پر اس کے دل میں ٹھیس اٹھی اور اس کے منہ سے ایک سسکی برآمد ہوئی۔ کیا ہوا زویان، آپ کو درد ہو رہی ہے؟ وہ پریشانی کے عالم میں پوچھنے لگی۔ ہاں تھوڑی سی، اس نے اپنی انگلیوں کو تھوڑے سے فاصلے پر رکھتے اسے بتایا، میں نرس کو بلا کر لاتی ہوں۔ اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نکالتی وہ اٹھنے لگی تو زویان نے اسی وقت اس کا بازو کھینچ کر اپنے ساتھ لگایا، تو وہ اس اچانک حملے پر بوکھلاتی ہوئی اس کے کافی قریب ہو گئی۔ اس درد کا علاج تمہارے پاس ہے ڈارلنگ، اس کے پنکھڑی جیسے گلابی ہونٹوں پر اپنی نظریں مرکوز کرتا وہ سرگوشی میں بولا۔ میرے پاس کیسے؟ اس کی آنکھوں میں دیکھتی سوالیہ پوچھنے لگی۔ جب زویان نے اس کے چہرے پر آئی آوارہ لٹوں کو کان کے پیچھے کرتے اسے خود کے مزید قریب کیا تاکہ وہ بآسانی اس کے کان میں سرگوشی کر سکے، تمہارے یہ نرم ہونٹ میرے درد کا علاج ہے، ایک کس دے دو، درد خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ دل نشین لہجے میں بولتا وہ اس کے چہرے کے نقوش کو اپنی نظروں میں بسانے لگا۔ زویان آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، ہم ہسپتال میں ہیں۔ اپنی گہری آنکھوں سے اسے گھورتی وہ پیچھے ہونے لگی، جب بیک وقت زویان نے اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے اسے خود سے دور ہونے سے روکا۔ کیوں، ہسپتال میں ایسی باتیں کرنا منع ہے کیا؟ اسے اپنے انتہائی قریب کرتے اس کے کان میں مسرور سا بولا، جبکہ بولتے وقت اس کے ہلتے لب اس کے کان کی لو کو چھو رہے تھے، جس کی وجہ سے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں ایک دم ہی سنسناہٹ دوڑی۔ آپ کب سے اتنے بے شرم ہو گئے؟ اپنا چہرہ تھوڑا اوپر کرتی وہ تیکھی نظروں سے اسے گھورنے لگی۔ اسے تو الرجی تھی ایسی باتوں سے اور فلرٹ کرنے سے، پھر اسے آج کیا ہو گیا تھا جو وہ اپنے حواسوں میں ہی نہیں لگ رہا تھا؟ جب سے تم میری زندگی میں آئی ہو، مصنوعی طنزیہ لہجے میں بولتا وہ اس کے تاثرات جانچنے لگا۔ میں نے کیا آپ کو بے شرم
میں نے کیا آپ کو بےشرم؟ اپنے سینے پر انگلی رکھتی تھوڑا سا منہ کھولتی وہ حیران کن کیفیت سے اسے دیکھنے لگی۔ یاد نہیں ہے کیسے تم میری عزت لوٹنے چھپ کر میرے کمرے میں آ گئی تھی؟ شرارتی لہجے میں بولتا اسے وہ دن یاد کرواتا اس کی حالت سے محفوظ ہو رہا تھا جو اب مصنوعی غصے سے اسے گھوریاں ڈالنے لگی تھی۔ آپ مجھے تانے دیں گے؟ فوراً اس سے دور ہوتے منہ پھلا کر دونوں ہاتھ اپنے سینے پر باندھ گئی۔ نہیں میری جان، میں بس مذاق کر رہا ہوں۔ مزاحیہ لہجے میں بولتے وہ اسے منانے کے لیے اس کے ہاتھ پکڑ کر اس پر اپنے نرم ہونٹوں کا بوسہ چھوڑنے لگا جب اسی وقت یزدان اور حورم کمرے میں داخل ہوئے۔ آہا، لگتا ہے ہم نے غلط وقت پر انٹری ماری۔ ان دونوں کو رومانٹک موڈ میں دیکھ کر حورم شرارت بھرے لہجے میں بولی تو اسی وقت زویان بوکھلاتے ہوئے سیدھا ہو کر بیٹھا اور پری تو شرم سے نظریں ہی جھکا گئی۔ نہیں بھابھی، آئے نا اندر۔ ان دونوں کو دیکھتا وہ نرم لہجے میں بولا جبکہ پری اب اس کے پاس سے اٹھ چکی تھی۔ زویان تو اب کیسا فیل کر رہا ہے؟ ڈاکٹر نے ڈسچارج دے دیا ہے تجھے، آج ہم گھر لے کر جا رہے ہیں۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ شکر ہے میں تھک گیا ہوں یہاں لیٹ لیٹ کر۔ اس کے کہتے ہی یزدان زویان کو سہارا دیتے اٹھانے لگا۔ گھر میں سب زویان کا استقبال کرنے کے لیے تیار تھے۔ اب انہیں سیدھا گھر جانا تھا۔ پری کے پیپر تھے اور اس نے زویان کی وجہ سے وہ بھی مس کر دیے تھے جس کا اسے کوئی دکھ نہیں تھا۔ اس کے گھر آتے ہی 3 دن بعد یزدان کی برتھ ڈے تھی جسے اسپیشل بنانے کے لیے حورم پوری کوشش کر رہی تھی۔ دن بھر وہ تیاریوں میں لگی رہی تھی تاکہ رات کو سب کچھ پرفیکٹ ہو جائے۔ برتھ ڈے کا وقت 8 بجے کا تھا مگر 7 بجے وہ یزدان کو اوپر ٹیرس میں بلانا چاہتی تھی تاکہ وہ اسے تھوڑا خوش کر سکے۔ زویان اب بالکل ٹھیک ہو رہا تھا۔ اسے اب دل پر درد بھی کم ہونے لگی تھی اور یہ صرف پری کی وجہ سے ممکن ہو سکا تھا۔ وہ تو اسے پانی کا گلاس تک نہیں اٹھانے دیتی تھی جس کی وجہ سے مکمل ریسٹ ملنے پر اب وہ ٹھیک ہو چکا تھا۔ اس کا زخم بھر گیا تھا جبکہ فائزہ بیگم اکیلی ایک کمرے میں بند رہتی تھی۔ ان میں اب اتنی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ وہ ان لوگوں کا سامنا کر سکے، اس لیے وہ پورا دن کمرے میں بند رہتی جبکہ روز وہ خود کو معافی مانگنے کے لیے تیار کرتی تھی۔ انہیں احساس ہو چکا تھا کہ انہوں نے جو بھی کیا وہ غلط تھا۔ جبکہ حویلی سے کوئی بھی ان کے کمرے میں نہیں جاتا تھا، وہ اب بالکل ہی تنہا ہو کر رہ گئی تھی۔ وہ ٹیرس پر تیار کھڑی اس کا انتظار کر رہی تھی جو ابھی تک گھر نہیں آیا تھا اور اس نے سارا پلان پری کو سمجھا دیا تھا کہ اسے کیا بولنا ہے۔ زری یزدان کی برتھ ڈے کے لیے تیار ہو رہی تھی جب حنان دھیمے قدم اٹھاتا اس کے پاس آتے ہی اسے پیچھے سے ہگ کر گیا تو اپنی تیاری کو ایک آخری ٹچ دیتے شیشے سے ہی حنان کو دیکھنے لگی جو اسے دیکھتے ہی اس کے قابو میں ہو گیا تھا۔ تم اتنی خوبصورت کیوں ہو میری جان؟ اس نے آنکھوں میں اس کی بلائے لی تو وہ حنان کے اس طرح دیکھنے پر ہلکا سا شرمائی تو حنان نے اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کر اس کا رخ اپنی جانب کیا اور اس کی ہیزل گرین آنکھوں میں دیکھتا ہی وہ پھر سے مدہوش ہونے لگا تھا۔ جب اس پر جھکتے ہی حنان نے اپنی روئی جیسے نرم لب اس کی آنکھوں پر رکھ دیے جبکہ وہ بند آنکھوں سے اس کے لمس کو اچھے سے محسوس کرنے لگی، پھر اس کی دونوں آنکھوں پر بوسہ دیتے وہ اس سے دور ہوا۔ زری، یہ تمہارے لیے۔ اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی ڈبی نکال کر اس نے زری کے سامنے کی تو وہ ناسمجھی سے دیکھنے لگی۔ حنان، یہ کیا ہے؟ اس نے اس کالے رنگ کی ڈبی کو پکڑا۔ خود ہی کھول کر دیکھ لو۔ اس کے کہنے پر اس نے ڈبی کو کھولا لیکن ڈبی کے کھلتے ہی وہ بے یقینی سے اندر جھانکنے لگی جہاں چھوٹے سے نفیس موتی جتنے ہیرے کی چمکتی ہوئی لونگ اس کی آنکھیں چمکا رہی تھی۔ حنان، یہ کتنی پیاری ہے۔ وہ دیکھتے ہی اس کی اسیر ہو گئی تھی۔ تم سے کم میری جان۔ زری کو خوش دیکھ کر اسے اپنے اندر تک سکون اترتا ہوا محسوس ہوا۔ حنان کو یاد تھا اس نے اس کے کہنے پر حورم کو یہی کہا تھا کہ اس کی لونگ حنان نے لے لی تھی تاکہ وہ اسے ایک پیاری سی نئی لونگ لا کر دے۔ پھر اس ڈبی سے باریک لونگ کو اپنے ہاتھ میں پکڑتے حنان اس کے قریب ہوتا اس کی ناک پر پہنانے لگا جبکہ وہ ڈر سے اپنی آنکھیں بند کر گئی کیونکہ کافی دیر سے اس نے ناک پر کچھ نہیں پہنا تھا اور بند ہو جانے کا خدشہ تھا۔ لیکن حنان نے اسے بہت ہی پیار سے وہ لونگ پہنائی تھی جس وجہ سے اسے تھوڑی سی بھی درد نہ ہوئی اور لونگ پہناتے ہی اس نے جھک کر اس کی ناک پر اپنے لب رکھ دیے تو وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اس کی شرٹ کو اپنی مٹھیوں میں دبوچ گئی۔ وہ چلتا ہوا اپنے کمرے کی جانب جا رہا تھا جب پری نے اس کا راستہ روکا۔ لالا، اوپر ٹیرس پر چلے، دیکھے حورم ڈانس کر رہی ہے۔ وہ شاید بھاگتی ہوئی آئی تھی اس لیے اس کی سانس پھول رہی تھی۔ پری، تم کیا کہہ رہی ہو؟ پری، حورم اتنی معصوم ہے، وہ ڈانس کر ہی نہیں سکتی۔ اپنے ذہن کو جھٹکتے وہ صاف انکار کر گیا۔ آپ کو یقین نہیں نہ آ رہا؟ آپ خود جا کر دیکھ لیں۔ اس کا ہاتھ پکڑتی وہ تیز سے سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اسے ٹیرس پر لے آئی جہاں کا منظر دیکھتے ہی اس کی آنکھیں صحیح معنی میں پھیل گئی۔ اس نے دیکھا ہر طرف اندھیرا تھا لیکن
मड में रंग बिरंगी रोशनी बिखरी हुई जिस पर खड़ी हुरम नाचती हुई यज़दान को हैरानगी में गर्क कर रही थी। उसने देखा वो जिस्म का एक एक हिस्सा हिलाती हुई अपने करतब दिखा रही थी। गाने की तेज़ आवाज़ उसके कानों में पड़ी, लैला में लैला ऐसी हूँ लैला, हर कोई चाहे मुझसे मिलना अकेला, जिसको भी देखूं दुनिया भुला दूं, मजनू बना दूं ऐसी में लैला। जबकि परी उसे वहां छोड़ कर जा चुकी थी और वो बस हैरत से आंखें खोले फटी फटी नज़रों से उसे देख रहा था। यकीनन यकीन करना मुश्किल हो रहा था, लेकिन वो सच में नाच रही थी और वो डांस करती हुई कहीं से भी मासूम नहीं लग रही थी। वो जानता था उसकी मासूम बीवी को उसकी बहनें और उसकी साली बिगाड़ देगी, और वही तो हुआ था। उसे समझ नहीं आ रहा था उसने इतना परफेक्ट डांस सीखा कहाँ से, जबकि वो गाने के एक एक बोल के साथ अपने जिस्म को हरकत देती उसे अपने हुस्न से मदहोश करने की कोशिश कर रही थी, जिसमें वो पूरी तरह कामयाब हो गई थी। उसे नेट की ब्लैक कलर की साड़ी पहनी हुई थी जिसमें उभरते हुए उसके नशेब व फराज उसे घायल करने के लिए काफ़ी थे। मेकअप के नाम पर उसने सिर्फ रेड लिपस्टिक ही लगाई थी, जबकि ज्वेलरी पहनना उसे पसंद नहीं था। सादगी में भी वो क़यामत ढा रही थी। यज़दान को अपना दिल फिसलता हुआ महसूस हो रहा था। उसका बस न चलता वो हुरम को अपनी गिरफ्त में लेता, उसके नाजुक होठों को अपनी कैद में कर लेता। गाने का इख्तिताम हो रहा था। वो जितना हैरान होता उतना कम था। उसने ज़री से डांस सीखा था स्पेशली यज़दान की बर्थडे पर करने के लिए। अब वो वहाँ से घूमती हुई उसके पास आई थी। डांस करते हुए उसने यज़दान को अपनी नज़रों का मरकज़ बनाया हुआ था। उसने उसकी गले में बाहें डालते उसे अपने बेहद करीब किया, जबकि गाना भी अब बंद हो चुका था और वो मुस्कुराती हुई यज़दान की आंखों में देख रही थी, जहाँ अभी तक हैरानगी फैली हुई थी। आई कांट बिलीव, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया, हैप्पी बर्थडे यज़दान। उसकी आंखों में वालहाना देखती मसरूर लहजे में बोलती उसके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेर गई। यज़दान कैसा लगा आपको डांस? उसके अंदाज में उसकी अदा यज़दान को कत्ल करने के लिए काफ़ी थी। वो उसे बहकाना चाहती थी और वो बहक गया था। हुर्रम, मुझे यकीन नहीं हो रहा। अभी वो इतना ही बोला था जब एकदम से उसे चक्कर आने लगे थे, तो उसने बेइख्तियार ही अपने सर पर हाथ रखा। अभी वो संभली ही नहीं थी कि साथ ही उसे उबकाई आने लगी, तो उसने फ़ौरन से अपने मुंह पर हाथ रखा। हुर्रम, तुम ठीक हो? उसने देखा अचानक से ही उसकी हालत बिगड़ने लगी थी, लेकिन वो जल्दी अपनी हालत पर काबू पा गई। यज़दान, आप यहीं पर ठहरे, मैं अभी आती हूँ। उससे अलग होती वो जैसे ही नीचे की जानिब दौड़ी, उसी वक्त वो सब यज़दान को विश करने के लिए टेरिस पर आ गए, जबकि उसे अब हुर्रम की फ़िक्र होने लगी थी। वो अचानक से चली गई थी, लेकिन वो सब उसे विश कर रहे थे, जिस वजह से वो जा नहीं पा रहा था। फिर सब के गिफ्ट्स वसूल करता अभी वो नीचे जाने के लिए अपने कदम आगे ही बढ़ाने लगा था, जब हुर्रम टेरिस पर आई, तो उसे देखकर जैसे उसे सुकून मिला। यज़दान, अब बाबा बनने वाले हैं। परी खड़ी थी खड़ी ही वो ऊँची वहाँ पर खड़ी ही वो ऊंची आवाज़ में बोलती सबको अपनी जानिब मबज़ूल कर गई, जबकि उसकी बात सुनते ही सबके चेहरे हैरानगी और खुशी जाहिर करने लगे। तो यज़दान खुशी से दौड़ कर आता हुआ उसके पास आते ही उसके गले लगता, खुशी की कैफियत में उसे गोल गोल घुमाने लगा। हुर्रम, तुम जानती नहीं हो तुमने मुझे कितनी बड़ी खुशी दी है। उसे अब समझ आया था हुर्रम का एकदम ही नीचे चले जाना, फिर जाते ही अपनी कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए स्टिक टेस्ट करना। ये तो बहुत खुशी की बात है। इस खुशी की खबर पर हम सबको एक और खुशखबरी सुनाना चाहते हैं। आगा जान खुशकुन लहजे में बोले, तो सभी अब उनकी जानिब मुतवज्जा हुए। हमने फ़ैसला किया है अज़लान और मिशी का निकाह अगले ही संडे को रखा जाए। और साथ में वो आराम आराम से बोल रहे थे, जब सब उन्हें सुनने के लिए बेचैन हो रहे थे, जबकि अज़लान ने फातिहाना नज़रों से मिशी की तरफ देखा जो शर्माने लगी थी। फिर साथ में माया और अहमर का निकाह भी होगा। उनके बोलते ही अहमर के चेहरे पर मुस्कुराहट आई, जबकि माया संजीदगी से नज़रें झुका गई। तो उनके ऐलान करते ही उन सब ने हूटिंग की और यज़दान हुर्रम चलते हुए उनके पास आए, और जो मेज़ पर पड़ा केक उनका इंतज़ार कर रहा था, उसे काटने के लिए उन्होंने छुरी को हाथ में पकड़ा। फ़ायज़ा बेगम के अलावा सभी टेरेस पर मौजूद थे और इंतहा के खुश भी थे जब उन सब ने मिलकर केक कट किया और हैप्पी बर्थडे यज़दान के नारे लगाए। कुर्सी पर उसके सामने बैठा वो उसे खुद अपने हाथों से खाना खिला रहा था। इतनी बड़ी गुड न्यूज़ उसने उसे दी थी, यज़दान का लट्टू हो जाना तो बनता था। हुर्रम, अब से तुम सिर्फ रेस्ट करोगी, तुम्हें खाना भी मैं खिलाऊंगा, हर काम मैं करूंगा, बस तुम पूरा दिन बेड पर रेस्ट करोगी। डेजर्ट से भरा चम्मच उसके मुंह में डालते मुतफक्किर लहजे में बोलता, उसे अच्छे से समझा रहा था, ऐसे तो मैं थक जाऊंगी एक जगह लेट लेट कर। एकदम ही वो परेशान हुई, नहीं थकोगी तुम, पहले ही तुमने इतना डांस करके अपनी बॉडी पार्ट को हिला दिया
हिला दिया होगा। अब मज़ीद तुम कुछ नहीं करोगी। उसने फिर से चम्मच उसके मुंह के आगे किया जब माया चलती हुई उनके पास आई। मुबारक हो यज़दान और हुर्रम। मैं बहुत खुश हूँ आप दोनों के लिए। खुश खरोश लहजे में बोलती वो सच्चाई से गोया हुई। शुक्रिया माया, तुम्हें भी मुबारक हो। आदत से मजबूर इस बार भी हुर्रम मुस्कुराकर खुशकुन आवाज़ में बोली। हुर्रम तुम बहुत अच्छी हो। हुर्रम का हर बार ही उससे मुस्कुराकर बात करना उसे बहुत ही अच्छा लगा था। उसने इतना इतना बुरा किया था उसके साथ और वो फिर भी मुस्कुराकर बात करती थी। हुर्रम मुझे माफ़ कर देना, मैंने तुम्हारे साथ अच्छा नहीं किया, तुम्हें गलत समझा। नेदामत भरे लहजे में बोलती हुई माज़रत तालिब नज़रों निगाहों से उसे देखने लगी। माया, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। प्यार से उसकी तरफ देखती वो उसकी माज़रत को कबूल कर गई। यज़दान, मैं आपसे भी माफ़ी मांगना चाहती हूँ, हो सके तो मुझे माफ़ कर दे। वो अब यज़दान की तरफ देखती उससे माफ़ी मांगने लगी जो उसको नहीं देख रहा था। अगर हुर्रम ने माफ़ कर दिया तो मैंने भी किया। बोलते ही उसने हुर्रम के हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत की। यज़दान, मैंने आपको एक बात बतानी थी। आपको रोज़ जो सियाह फूल मौसूल होते थे वो मैं भेजती थी। वो आज अपनी गलती का एतराफ़ कर गई थी जब यज़दान के लबों पर मुस्कुराहट रेंगी। उसने ये सब इसलिए किया था ताकि वो उसकी तवज्जो हुर्रम से हटा सके, ताकि वो हुर्रम को सोचने की बजाय उस फूल भेजने वाली के बारे में सोचे और हुर्रम को अपनी सोचों से हमेशा के लिए ख़त्म कर दे। मगर जो उसने सोचा था सब कुछ उसके बरक्स हुआ था। मैं जानता हूँ माया। हनान को बहुत तजस्सुस हो रहा था, उसने पता करवा लिया था। सारी गुफ्तगू के दौरान उसने अब नज़र उठाकर उसकी तरफ देखा। माया, मेरी दुआ है तुम अहमर के साथ खुश रहो। यज़दान संजीदगी से बोला तो आमीन बोलते ही मुस्कुराकर वहाँ से चली गई। 12 बजे के करीब वो थक हार कर अपने कमरे में आए जब ज़ोयान गिरने वाले अंदाज में बेड पर लेटा और ड्रेसिंग के पास खड़ी परी अपने बालों से पिंस को आज़ाद करने लगी। जब वो बेड पर गिरते ही हल्की सी आवाज़ में एक सिसकी निकाल गया, लेकिन परी के बारीक कानों ने उसकी सिसकी सुन ली थी। क्या हुआ ज़ोयान, कहीं आपको फिर से दर्द तो नहीं होने लग पड़ी? मुड़कर उसकी तरफ देखती हुई चलती हुई उसके पास आई। जब उसी वक्त ज़ोयान ने उसका बाजू खींचकर उसे अपने ऊपर गिराया तो वो एकदम से तवाज़न बरकरार न रखने की सूरत में सीधे उसके सीने पर जा गिरी। ज़ोयान, ये आप क्या कर रहे हैं? आपको दर्द हो रही है, मुझे बताएं ना, कहाँ पर दर्द हो रही है? ज़ोयान की तकलीफ़ में डूबे चेहरे को की जानिब देखती हुई मज़ीद परेशान हुई। उसके बोलते ही ज़ोयान ने अपना हाथ अपने दिल के मकाम पर रख दिया तो उसी वक्त परी ने हड़बड़ी में उसके शर्ट के बटन खोले ताकि वो देख सके कहीं ज़ख्म दुख तो नहीं गया। ज़ख्म दिख तो नहीं गया, मगर वो अब पुरसुकून चेहरा लिए उसे देखने लगा जो एकदम ही उसके लिए इतना परेशान हो गई थी। उसकी शर्ट के एक एक करके सारे बटन खोलते उसने उसके सीने पर नज़र डाली जहाँ ज़ख्म तो ठीक था, मगर वो उसके हाथ रखते ही कराहने लगा था। तो बिना कुछ सोचे परी ने अपने नर्म मलाई जैसे होंठ उसके दिल के मकाम पर रख दिए। लेकिन उसकी गैर इरादाना हरकत पर ज़ोयान का दिल एकदम ही बेकाबू हो गया। वो नहीं जानता था कि परी उसकी दर्द को इस तरह से दूर करेगी। एक नरम बोसा उसके दिल पर छोड़ते वो मुंह उठाकर उसकी आंखों में देखने लगी। ठीक हुआ दर्द? उसके पूछने पर ज़ोयान ने इस बात में सर हिलाया। यहाँ पर भी हो रही है? उसने उंगली अपने दिल के थोड़े से नीचे रखते उसे देखा तो परी ने प्यार से वहाँ पर भी एक नरम बोसा छोड़ा। यहाँ पर भी हो रही है। उसने अब अपनी उंगली दूसरे सीने की तरफ रखी तो परी अब तीखी नज़रों से उसे देखने लगी, मगर अगले ही लम्हे झुककर उसके सीने पर अपने लब रख गई। फिर वहाँ से अपने लब हटाकर उसने उसके पूरे सीने पर छोटा छोटा बोसा छोड़ा तो ज़ोयान ने उसी वक्त उसके बाजू पर हाथ रखकर उसे अपने नीचे करते खुद उसके ऊपर हुआ। तुमने ये सब करके मेरे जज्बातों को जगा दिया, कहीं ये ना हो तुम आज की रात खुद ही मुसीबत में फंस जाओ। मदहोशी के आलम में उसके लबों को देखता वो ज़ेरे लब बोला, मंजूर है मुझे इस मुसीबत को अपने गले डालना। उसकी बात का मतलब समझते हुए अपने लफ्ज़ों से उसे इजाज़त दे गई थी। तुमने बहुत प्यार कर लिया, अब मेरी बारी। बहकी हुई नज़रों से उसे देखते उसने परी का दुपट्टा गले से खींचकर ज़मीन पर गिराया तो उसका दूध जैसा सफ़ेद सीना उससे अपनी जानिब खींचने लगा। उसने देखा उसकी सुराहीदार गर्दन पर दो तिल एक साथ थे जो नहायत दिलकश लग रहे थे। लेकिन उसकी गर्दन को वालहाना अंदाज में देखते ही वो फ़ौरन से उसकी गर्दन पर झुक गया। उसकी गर्दन पर झुकते ही उसने अपने दहकते लब वहाँ पर रखते रखते उसके दोनों तिलों को अपने दांतों की कैद में कर लिया तो उसी वक्त परी का दिल ज़ोर से धड़कता हुआ फुल स्पीड पकड़ गया। उसके इस कदर बेबाक लम्स पर उसकी जान हलक पर ही आ गई थी। उसके जिस्म में कीड़े से दौड़ने लगे। उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हुई। फिर ज़ोयान ने उसके तिल पर अपनी ज़बान फेरते ही उसकी सांसों का निज़ाम मुंतशिर कर दिया, मगर जब उसने अपने मुंह को खोलते उसके नर्म जिस्म को अपने दांतों तले दबाया तो तब जाकर परी के होश ठिकाने लगे। डाइनिंग टेबल पर बैठे वो सब नाश्ता कर रहे
नाश्ता कर रहे थे। हल्की फुल्की बातों के साथ वो नाश्ता करने में मसरूफ़ थे। अजलान को बुला लेंगे, फिर सब मिलकर शॉपिंग पर चलेंगे। ज़ोयान ने कहते ही नैपकिन से अपना मुंह साफ किया। हाँ, ये ठीक है, वैसे भी दिन बहुत कम है और तैयारियां ज़्यादा है। अजलान ने उसकी बात से इत्तेफाक किया। लाला, हम ब्राइडल शावर भी करेंगे। इस बार परी अपनी चहकती आवाज़ में बोली। हाँ हाँ, सारी रस्में करेंगे। आगा जान ने बच्चों की बातों में हिस्सा डाला। यज़दान, ये ब्राइडल शावर क्या होता है? हुरम को समझ नहीं आई थी, इसलिए वो जल्दी से पूछ बैठी। हुरम, वो गर्ल्स का फंक्शन होता है, इसमें लड़कियां केक कट करती है और मिलकर इंजॉय करती है। उसने आसान लफ्ज़ों में उससे बताया। हुरम, मैं सोच रहा हूँ तुम्हारी स्टडी शुरू करवा दूँ, यज़दान बोल रहा था जब वो हैरानगी से उसे देखने लगी। मगर आपने तो कहा था मैं बेड से पाँव भी नीचे ना रखूं, फिर मैं पढ़ाई करने कैसे जाऊंगी? उसने उसे उसकी ही बात याद करवाई, क्योंकि नाश्ते पर भी आने के लिए वो उसे बेड से उठाकर अपनी बाहों में उठाए चलता हुआ उसे डाइनिंग टेबल तक लाया था। नहीं, तुम्हें किसने कहा है तुम चल कर जाओगी? उसने शाने उचकाए। फिर क्या मेरे लिए हेलीकॉप्टर आएगा? वो भी अब थोड़ा बहुत मजाक करना सीख गई थी। मेरी मासूम हुरम, मैं खुद पढ़ाऊंगा तुम्हें। प्यार से कहते उसने हुरम के गाल सहलाया तो वहां बैठे सब लोगों ने उनकी बधाई ली। अभी वो बातें ही कर रहे थे जब फायजा बेगम अपने कमरे से बाहर निकली। सबने एक साथ एक नज़र उन पर डाली, जो पहले से काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर लग रही थी। उन्हें देखकर ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो सदियों से बीमार हो। उन्होंने अपनी जॉब भी छोड़ दी थी, बस एक कमरे में ही बंद होकर रह गई थी। लेकिन आज उन्हें बार बार खांसी हो रही थी, जिसकी वजह से वो अपने कमरे से बाहर निकली हुई किचन की तरफ जाती पानी लेने जा रही थी। उनसे शायद चला भी मुश्किल ही जा रहा था। सबने उन्हें उनकी हालत पर छोड़ दिया था। सभी जानते थे, उन्हें बहुत अच्छे से उनकी गलती का एहसास हो गया था। बस वो लोग भी उनकी माफ़ी के इंतज़ार में थे। राजपूत चाहे कितने ही ठंडे मिजाज के क्यों ना हो, मगर ये नस्ली लोग अपने से जुड़े रिश्तों को अच्छी तरह निभाते हैं। फिर जब वो खुद उनसे माफ़ी मांगे तो वो अब इतने भी संगदिल नहीं जो उनकी माफ़ी को कबूल ना करे। छोटे छोटे कदम उठाती अभी वो चल ही रही थी जब एकदम से उन्हें चक्कर आया और वो खुद को गिरने से रोकने के लिए उस सोफे का सहारा लेती सही से खड़ी हुई। मगर ये देखकर ज़ोयान से रहा नहीं गया और वो दौड़ता हुआ अपनी माँ के पास आया, जो अब अपने सर पर हाथ रखती अपनी आंखों को बंद करके खोल रही थी। वो लाख बुरी सही, मगर उसकी माँ थी तो वो कैसे बर्दाश्त कर लेता उनको ऐसी हालत में देखकर। मामा, आप ठीक है? वो परेशानी में बोलता उन्हें देखने लगा, जिनके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ चुकी थी। कुछ ही दिनों में वो इतनी बूढ़ी दिखने लगी थी। आप यहाँ बैठ जाए, आपकी तबीयत ठीक नहीं। नहीं बेटा, मैं ठीक हूँ, तुम फिक्र ना करो, ये मेरा अंजाम है। कहते हैं ना, बुरा करने वालों के साथ हमेशा बुरा होता है, बस मेरे साथ भी वही हो रहा है। लेकिन मैं चाहती हूँ इससे पहले मैं मर जाऊँ, तुम मुझे माफ़ कर दो बेटा। उन्होंने ज़ोयान के हाथों को थामते इल्तिजाई लहजे में कहा तो उसका दिल किया वो सब कुछ भूल भाल कर उन्हें अपने सीने में दबोच ले, सारी नाराज़गी को ख़त्म कर दे। मामा, ये आप कैसी बातें कर रही हैं? उसे तकलीफ़ पहुँची थी उनके मरने वाली बात पर। बेटा, सही ही तो कह रही हूँ। जानती हूँ मैं माफ़ी के काबिल नहीं, मगर प्लीज़ मेरे बच्चे अपनी माँ को माफ़ कर दे, ताकि मेरी तड़पती रूह को सुकून मिल जाए। वो बोल रही थी जब उसने मुड़ के आगा जान की तरफ देखा, जो अपनी गर्दन को अज़बात में जंबिश देते उसे इजाज़त दे गए थे। उनकी गलती वाकई छोटी नहीं थी, मगर अब जो गुज़र गया था वो उसे सोचकर खुद को मज़ीद परेशान नहीं करना चाहते थे। मामा, मैं भला आपसे कैसे नाराज़ हो सकता हूँ? उसकी आंखों में नमी आई और उसने उसी वक्त अपनी माँ के गले लगते उन्हें सच्चे दिल से माफ़ कर दिया। उनकी हालत ही ऐसी हो गई थी, ऐसा लग रहा था जैसे अभी दम तोड़ जाएगी। तो फिर ये सब देखते ही आगा जान ने उसे इजाज़त दे दी थी। अपने बेटे से अच्छी तरह मिलती, उससे माफ़ी मांगती। वो अब बाकी सब की तरफ जाती, उनसे भी माफ़ी मांगने लगी। वो बिलक बिलक कर रोती हुई सबसे माफ़ी मांग रही थी। तकरीबन सब ने ही उन्हें माफ़ कर दिया था, लेकिन यज़दान और राफ़े साहब, उनका दिल अभी भी नहीं मान रहा था। बाकी सब ने उन्हें सच्चे दिल से माफ़ करते अपना लिया। आखिर जिस दिन का सबको बेसब्री से इंतज़ार था वो दिन आ गया था। स्टेज पर बैठे वो दोनों कपल इंतहा के खूबसूरत लग रहे थे। उनके चेहरे पर एक अलग ही चमक थी, मगर अजलान किसी कश्मकश का शिकार था। क्या करूं मैं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। मिशी को बता देना चाहिए क्या? कहीं मैं उससे छुपा तो नहीं रहा? वो सब सोच रहा था, लेकिन उसका दिल इनकार कर रहा था। अगर मैं मिशी को ये बताऊंगा कि मैं ही परी के कमरे में जाता था, फिर तो वो मुझसे नफ़रत करने लगेगी और उसके दिल में परी के लिए वो दोस्ती और प्यार भी कम होने लगेगा। कहीं ये बात उसके ज़रिए ज़ोयान तक ना पहुंच जाए, फिर तो पक्का मैं अपनी और
پکا میں اپنی اور اس کی زندگی برباد کروں گا۔ اسے سمجھ ہی کہاں آ رہی تھی کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ نہیں، اسے راز ہی رہنے دیتا ہوں۔ ویسے بھی کچھ راز راز ہی رہے تو ہی بہتر ہوتا ہے، ورنہ یہ رشتوں کو برباد کرنے میں وقت نہیں لگاتے۔ پہلے اس کا ذہن تھا مشی کو بتانے کا، لیکن پھر اپنے دل کی سنتے اس نے اپنا یہ فیصلہ ترک کر دیا۔ کہیں اس کے فیصلے کی وجہ سے اسے یا کسی اور کو نقصان نہ اٹھانا پڑے، اس لیے اس نے یہ راز بس اپنے دل میں دفن کر لیا تھا۔ کیا ہوا اذلان، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ فوٹوگرافر انہیں اسمائل کرنے کا کہہ رہا تھا اور وہ اپنی ہی سوچوں میں مست تھا جب مشی نے اسے کونی مارتے پوچھا۔ نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، پھر اسمائل کیوں نہیں کر رہے؟ یہ دیکھو، کر تو رہا ہوں۔ اس نے جلدی سے اپنی بتی سی باہر نکالی تو مشی ہنسنے لگی۔ بہت فنی لگ رہے ہو تم اذلان۔ پیٹ پر ہاتھ رکھتے وہ ہنستے ہوئے بولی، اتنا ہنسو مت ورنہ لوگ سمجھیں گے تمہاری پسند کی شادی ہو رہی ہے۔ اس نے فوراً ہی اسے ڈپٹ دیا۔ ہاں تو پسند کی ہی ہے، رڈائی سے بولتے ہو مزید ہنسی۔ چلو مل کر ایک فوٹو ہو جائے۔ اسٹیج پر آتے زویان نے کہا تو سب اس کی جانب متوجہ ہوئے اور اس نے ہاتھ کے اشارے سے یزدان اور حرم کو بھی اسٹیج پر آنے کا کہا تو وہ لوگ بھی آ گئے۔ دو صوفے تھے جس پر ایک طرف مشی اور اذلان اور دوسری طرف مایا اور احمر بیٹھے ہوئے تھے، جبکہ مشی کے پیچھے یزدان اور حرم آ کھڑے ہوئے تھے جو کہ مڈ میں تھے، اور اس کے دائیں سائیڈ پر زویان اور پری، جبکہ ان کے بائیں طرف زری اور حنان تھے، جبکہ مشی کے ساتھ زارم صوفے پر بیٹھا ہوا تھا اور مایا کے ساتھ زرنش۔ وہ لوگ ایک یادگار تصویر کے لیے تیار ہو رہے تھے جب کیمرہ مین نے انہیں مخاطب کیا، آپ کی اپنی ہی بیویاں ہیں، تھوڑا نزدیک ہو جائے اور کوئی پوز بھی دے۔ اس کے بولتے ہی اس کے ساتھ کھڑا دوسرا آدمی ان سب کو ایک نئے پوز بتانے لگا تو سب نے ویسا ہی پوز لیا۔ یزدان نے شفقت سے حرم کے ماتھے پر اپنے ہونٹ رکھے، جبکہ زویان نے پری کے گال پر ہونٹ رکھ دیے اور دوسری طرف کھڑے حنان نے بھی زری کے گال پر اپنے ہونٹ رکھے، جبکہ اذلان نے پیار سے مشی کے ہاتھ پکڑ کر اس پر اپنے ہونٹ رکھے اور احمر مایا کے انتہا کے قریب ہوتا، اس کی آنکھوں میں دیکھتا، اس کے ہاتھوں کو اپنے قبضے میں کر گیا، جبکہ درمیان میں بیٹھے زارم اور زرنش نے اپنا اپنا ہاتھ جوڑ کر ایک دل بنایا، اور پھر سب کیمرے کی جانب متوجہ ہوئے اور فوٹوگرافر نے ان کا یہ حسین لمحہ اپنے کیمرے میں قید کر لیا۔ تو یہ ناول یہی ختم ہوتی ہے۔ بہت ہی پیارا ہیپی اینڈنگ ہوا اس ناول کا، بہت ہی ٹوسٹ تھے، بہت سسپنس تھے، بہت ساری چیزیں اس ناول میں تھی، بہت زیادہ ایموشنل سین بھی تھا۔ جب ہارٹ ٹرانسپلانٹ والا سین تھا وہ تو مجھے بہت زیادہ ایموشنل کر گیا تھا جب یزدان اپنا دل دینے کے لیے تیار تھا۔ تو آپ لوگوں کو یہ ناول کیسا لگا؟ کس وقت آپ کی آنکھوں سے آنسو آئے اور کس وقت آپ کو کھل کر ہنسی آئی؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا یہ ناول آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ ملتے ہیں اگلے ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔